अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अर्शद तहसीन और आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। 25 दिसंबर, इस दिन को कौन नहीं जानता। इस दिन एक पुरवकार शख्सियत इस दुनिया में आई जिसने हमें पाकिस्तान जैसी नेमत से नवाजा। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पैदाइश का दिन। आज गल्फ पाकिस्तान के स्टूडियो से उनको ट्रिब्यूट पेश करने के लिए मेरे साथ मौजूद है साजिद अली। साजिद जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आशा आपको भी अस्सलाम वालेकुम और गल्फ़ पाकिस्तान के देखने वाले सभी नाजरीन को भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। 1876 25 दिसंबर की एक ऐसी सुबह हो कि जिस सुबह में एक इतनी बड़ी शख्सियत इस दुनिया में तशरीफ़ लाई कि जिस दुनिया में आते ही जिस शख्सियत ने यूँ दी हमें आज़ादी कि दुनिया हुई हैरान ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने वो कर दिखाया जो दुनिया में बहुत कम लोगों की किस्मत में आया करता है। और कायदे आज़म इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और उन्होंने इतना खूबसूरत मुल्क, इतना हसीन मुल्क जो है ना वो हमें दिया। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ज़ाहिर है पाकिस्तान हमारा आज मुल्क है जिसमें हम आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहे हैं और इस नेमत का शुक्र तो खुदा ताला का भी करते हैं हम लोग, लेकिन जिसने इसको बनाया, जिसने इसकी सोच सोची, जद्दोजहद की, वो शख्सियत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। जी आयशा, अगर हम सोच की तरफ जाएं तो ये तो एक बहुत बड़े अजीम ख्वाब का नाम है और ये ख्वाब जो अल्लामा इकबाल ने देखा था और तबीर दी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। जी, उस ख्वाब को ताबीर देने वाले शख्स थे जो उनका नाम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इतने पैशनेट पर्सन थे, इतने पैशनेट पर्सन थे कि इन्होंने जो कुछ भी सोचा, जो कुछ भी देखा वो कर दिखाया। और आज हम जिस मुल्क में आज़ाद सांसें ले रहे हैं और आज़ाद घूम रहे हैं और अपनी मर्जी के सब कुछ करते फिर रहे हैं, ये वाकई ही कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मरहून मिन्नत है। आज़ाद मुल्क एक बहुत बड़ी नेमत है। जैसे कि आप जानते हैं कि जिन मुल्कों को आज़ादी नहीं मिली, जो किसी के गुलाम है, वहां पे जिंदगी गुजारना कितना मुश्किल है। और एक आज़ाद मुल्क में रहना एक नेमत से कम नहीं है और इस नेमत को झुटलाया नहीं जा सकता। बहुत सी रियासतों में मसाइल चलते रहते हैं, सियासी मसाइल भी चलते रहते हैं और माशी मसाइल भी चलते रहते हैं, लेकिन आज़ादी जैसी नेमत को निगलेक्ट कभी भी नहीं किया जा सकता। इसके बगैर तो कोई इंसान सर्वाइव कर ही नहीं सकता। साजिद साहब, आप समझते हैं कि जो जिन अदवार में हम गुलामी का शिकार थे, वहाँ पे हमारे हुकूक भी सुल्ब हो रहे थे, हमें मजहबी आज़ादी भी नहीं थी। आज़ाद मुल्क होने के बाद हम मजहबी तौर पे भी आज़ाद हैं और आज हम अपने रस्मो रवाज को भी लेकर चल रहे हैं। तो ये सिर्फ आज इस नेमत का जो सेहरा है वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के सर पे है। अगर वो ना होते और आज हम आज़ाद ना होते। जी बिल्कुल, आप सच फरमा रही हैं। एक्चुअली जिस नज़रिए पे ये पाकिस्तान बना, उस नज़रिए को दो कौमी नज़रिया कहा गया बाद में। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और दो कौमी नज़रिए का मतलब ही सिर्फ ये था कि बर्रे सगीर में दो मुख्तलिफ मज़ाहब के लोग आबाद थे और ये जो दो मज़ाहिब के लोग आबाद थे, इनमें एक जो बड़े लोग थे वो एक हिंदू थे और दूसरे मुस्लिम। अब मुस्लिम और हिंदू इन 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 लोगों की कल्चर तो सिर्फ एक था, कल्चर तो मिलता जुलता था, लेकिन इनका मजहब और मजहबी रसूमात थी वो अलग थी। तो इसलिए फिर ये जो ख्वाब देखा गया जिसे अल्लामा इकबाल ने देखा और इसकी ताबीर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की, और वो इतनी बड़ी शख्सियत थी कि आप देखें कि उन्होंने इब्तदाई तालीम जो है ना कराची में हासिल की और फिर अपनी आला तालीम के लिए ये इंग्लिस्तान चले गए और वहाँ जाके एक बहुत बड़े बैरिस्टर बन के लौटे। और एक ऐसा बैरिस्टर, और इसीलिए कहा जाता है कि वकला जो हैं वो कायद-ए-आज़म की मेरास लेके आगे की तरफ चल रहे हैं। और हमें अपनी वकला बिरादरी से भी बहुत सी तवक्कुआत हैं कि पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती हो, रूल ऑफ लॉ हो, तभी जाके हम अपनी आज़ादी को बहुत खूबसूरत तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। ये इंग्लिस्तान से वापस आए तो इन्होंने सबसे पहले ये कांग्रेस में इन्होंने अपनी शमूलियत इख्तियार की। तो कांग्रेस में नेहरू लाल वगैरह थे और ये जो लोग थे, जब उन्होंने देखा कि हिंदू हमेशा अपनी दोगली पॉलिसी का इजहार किया करते हैं, तो उन्होंने फिर इस चीज़ में देखते हुए उन्होंने मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार की और वहां से उन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए जद्दोजहद जारी कर दी। लेकिन इससे पहले बहुत से लोगों की जद्दोजहद है जिनमें बहुत से बड़े बड़े नाम, अब अगर हम तारीख को देखें तो तारीख में बहुत से नाम आते हैं जिनमें कुछ लोग डाकुओं की शक्ल में भी इस मुल्क की आज़ादी की जद्दोजहद में शामिल थे। उनको डाकुओं के नाम से भी याद किया जाता था, मगर वो भी इस मुल्क की जद्दोजहद की आज़ादी की जद्दोजहद, आज़ादी के मतवाले थे वो लोग भी। और उसके बाद मौलाना मोहम्मद अली जौहर और बहुत से लोगों ने इतनी कोशिशें की और अनथक मेहनत करने वाले जो थे, इनके जो बानी थे, जो एक मास्टरमाइंड थे, वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। और इन्होंने फिर एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया
کہ جس کی وجہ سے آج ہم اس ملک میں نہ صرف آزاد فضاؤں میں گھوم پھر رہے ہیں بلکہ ہم اپنی مرضی سے سب کچھ کرتے پھر رہے ہیں۔ اچھا سر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اس دن کے حوالے سے مختلف تقریبات بھی ہوتی ہیں، سکولز میں ڈبیٹس ہوتی ہیں، یہ سارا کچھ، اس دن کو اور کس طریقے سے سیلیبریٹ کرنا چاہیے تاکہ یہ دن یادگار بن سکے؟ اور ہم بھی آج کل پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح کے ٹربیوٹ پیش کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ اس دن کو اور اچھے طریقے سے منایا جائے اور نوجوان کو اس دن کو یاد کر کے اپنے اندر جذبہ پیدا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے۔ یہ ملک بنا ہے قربانیوں سے، ہمیں ان کی قربانیوں کو رائے گاہ نہیں کرنا، اس کو آگے لے کے چلیں، اس ملک کو ترقی دیں، یہ ہماری نوجوانوں کا فرض ہے۔ جی یہ بات تو بالکل آپ سچ کہہ رہی ہیں کہ لاکھوں قربانیوں سے، اور قربانی صرف جان کی نہیں، عزت کی، مال کی اور بہت سی چیزوں کی قربانی دینے کے بعد، اتنی لاکھوں قربانیوں کے بعد جا کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ ایک عظیم ملک دیا جس کی آزاد فضاؤں میں ہم گھوم پھر رہے ہیں۔ میں نوجوانوں کو خصوصی طور پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ بہت سے لوگ ہماری ہسٹری سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، جنہیں ہسٹری کے بارے میں علم نہیں ہے، اور ڈیفینیٹلی جب ہسٹری کے بارے میں علم نہیں ہے تو وہ اس چیز کو، اس دن کو اس طرح یاد نہیں رکھتے۔ تو میں دیکھتا ہوں کہ حکومتی سطح پہ اور دوسری سطح پہ بھی لوگوں کو چاہیے کہ بہت سی تقریبات کا نہ صرف اہتمام کریں بلکہ ان تقریبات میں اپنے بچوں کو لے کے آئیں تاکہ بچے ہمارے ہیروز کو دیکھیں، ان ہیروز کے متعلق فلمز بننی چاہیے، ان ہیروز کے متعلق ایسی چیزیں بننی چاہیے جیسے زندہ قومیں اپنے آپ کو، اپنا تشخص اجاگر کرنے کے لیے اپنے آپ کو ریپریزنٹ کرتی ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں اپنے بچوں کو لے کے خوبصورت سیمینارز اور اس طرح کی بہت سی چیزیں منعقد کرنی چاہیے جن سے ہم لوگ اپنی آنے والی نسل کو یہ بتا سکیں کہ یہ ہمارے ہیروز تھے اور کن قربانیوں سے پاکستان حاصل ہوتے۔ یہی میں چاہتی ہوں کہ شوز منعقد کیے جائیں اور ایسی لائبریریز اوپن کی جائیں جس میں ہسٹری جو بچوں کو آگاہ کیا جائے۔ جی بالکل بالکل، گلیمرس اچھی چیز ہے یہ ٹک ٹاک، جتنی بھی سنیکس وغیرہ ایپس آ گئی ہیں، بچے اپنی ہسٹری کو نہیں جانتے، اور میں یہاں پہ سوری فار دیٹ آل آف یو کہ یہاں پہ آج کے دن بہت کم بچوں کو پتا ہوگا کہ آج کے دن قائد اعظم محمد علی جناح پیدا ہوئے ہیں۔ ہاں بالکل بالکل، بہت سے لوگ، کیونکہ اس میں ایک اور المیہ بھی ہے۔ المیہ یہ ہے کہ جو ہماری ایجوکیشن ہے اس میں ہمارے ہیروز کو لازمی پڑھایا جائے، نہ صرف پڑھایا جائے بلکہ ان کے بارے میں بہت سی ایسی اویئرنیس کی کلاسز ہیں وہ شروع کی جائے جن میں پتہ چلے کہ پاکستان کی آزادی کتنی جدوجہد اور کتنی تگ و دو اور لاکھوں قربانیوں کے بعد جو ہے نا ہمیں ملی، اور ہمیں اس قربانی کا بہت زیادہ پاس رکھنا ہے۔ اور میرا تمام سکولز اور یونیورسٹی سے استدعا ہے کہ وہ جیسے اس دن 25 دسمبر والے دن سیمینارز جو ہے نا منعقد کروائیں، اور اسکولنگ میں بھی بچوں کو بتایا جائے، ایک ڈے منعقد کیا جائے کہ اس انسان کی وجہ سے، پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح کی وجہ سے آج ہم آزاد ملک میں بیٹھے ہیں، ان کو یاد کیا جائے اور ان کی شخصیت کے بارے میں بچوں کو آگاہی فراہم کی جائے، جو کہ آج کل کے سکول میں نہیں ہو رہی۔ سکولز میں بتایا جاتا ہے سرسری طور پر، لیکن بہت سرسری طور پہ بہت کم ہوتی چلی جا رہی ہے یہ چیزیں بہت کم۔ جی بالکل، یہ چیزیں بہت کم ہوتی چلی جا رہی ہیں، تو اس کو بڑھانا چاہیے، کیونکہ ہمیں اپنی ہماری جہاں سے ہم نے ابتدا پکڑی اس کو نہیں بھولنا چاہیے، اپنا اصل نہیں بھولنا چاہیے۔ اگر ہم اپنے اصل کو بھول جائیں گے نا تو ہم بھولتے جائیں گے کہ ہم نے آزادی کیسے حاصل کی، ہم تو اسی طرح آزاد پیدا ہوئے تھے۔ ہم قربانیوں کو بھول جائیں گے تو ہم ترقی نہیں کر سکیں گے۔ ہر ملک ترقی وہی کرتا ہے جو قربانیوں کو یاد رکھتا ہے۔ عائشہ ایسا ہے کہ اس چیز کی قدر تبھی ہوتی ہے، تبھی جب قدر بڑھتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اس چیز سے ہر وقت آگاہ رکھیں، کیونکہ ان لوگوں نے تو یہ جو 14 اگست 1947 کے واقعات تھے، جب پتہ نہیں کیا کیا ایسے المیے ہوئے، تو وہ المیوں پہ اگر ہم ڈاکومنٹریز، کیونکہ بچے آج کل ٹی وی اور ان چیزوں میں، فلم اور ان چیزوں میں بہت زیادہ انوالو ہو گئے، تو ان چیزوں کے لیے حکومت پاکستان کو بلکہ حکومتی سطح پہ ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ ہمیں اپنے ہیروز کے بارے میں، صرف قائد اعظم محمد علی جناح تو بانی ہیں، اس کے علاوہ بھی جتنے ہیروز ہیں، گمنام ہیروز ہیں، جنہوں نے قربانیاں دے کے، جنہوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اس ملک کی بقا کے لیے اور اس ملک کو بنانے میں بہت بڑا کلیدی کردار ادا کیا، ہمیں ان ہیروز کو کبھی بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ بہت شکریہ سر صاحب، آج آپ تشریف لائے اور قائد اعظم محمد علی جناح کو ٹربیوٹ پیش کرنے میں آپ نے میرا ساتھ دیا، گفتگو میں ساتھ دیا، اور بہت سی اچھی سجیشن دی ہے نیو جنریشن کو۔ تو ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ سبسکرائب گلف پاکستان۔